माशाअल्लाह। कैसे आज अब्दुल अच्छा, हबीब इससे भाई? पहले कि आप अपना मौजू शुरू करें, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे एक साहब मिले, वो कहते हैं यार निगरान शूरा से कहें कि भाई हर घर में लड़ाई नहीं होती भाई, हमारे घर में बड़ा सुकून है, बड़े मजे से हम रहते हैं। ये रोज कहते हैं घर में लड़ाई होती है, मैं घर वालों को देखता हूँ, घर वाले मुझे देखते हैं, कहते हैं हमारी तो कभी भी लड़ाई नहीं होती। अच्छा, फिर कहते हैं मुझे डर ही है कि थोड़े दिनों बाद घर में कुछ हो गया ना तो घर वाले कहेंगे देखो निगरान शूरा कहते हैं ना रोज लड़ाई होती है, आज हो गई तो क्या हो गया। तो यार ऐसा नहीं करे, ये भी तो पॉजिटिव पहलू भी बताए कि माशाल्लाह कई घर वालों में मोहब्बतें बढ़ गई हैं, वो प्यार से रह रहे हैं, तो तुसी एंज तो ना करो ना। अल्लाह ताला इनकी मोहब्बत सलामत रखे माशाअल्लाह, और अल्लाह करे कि कभी वो नौबत ही ना आए। इस पर ही अपने रब का शुक्र अदा करें कि इनके घर में अल्लाह का शुक्र ऐसे हालात नहीं है। लेकिन जब ज़ाहिर बात है, जब बात की जाती है तो जर्नल बात की जाती है। हमारे हफ्तावार इज्तिमा में नमाज़ पढ़ने पर बात की जाती है कि नमाज़ पढ़ो, तो कोई नमाज़ी उठ कर कह दे कि भाई मैं नमाजी हूँ, मुझे क्यों नमाज़ पढ़ाने की बयान कर रहे हो। तो अब चूँकि अक्सरियत नमाज नहीं पढ़ रही होती, इसलिए ज़ाहिर ये बात की जाएगी। हम जब दाढ़ी पर बयान कर रहे हैं, लेकिन इस बात में कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है कि इस वक्त इन दिनों में लॉकडाउन की वजह से ऑल ओवर द वर्ल्ड इन हाउस डिज़ास्टर बढ़ चुके हैं। ये मतलब मेरी तरफ से खाली मैं बात नहीं कर रहा, बाकायदा इसकी कैलकुलेशन है, और प्रॉब्लम्स तो बढ़ ही रहे हैं। इसलिए हम कोशिश यही कर रहे होते हैं। अब मिसाल देता हूँ, दुनिया में अरबों की आबादी है, क्या अब कोरोना हुआ कितना हुआ है? कोरोना हुआ थोड़ों को है, देखा जाए तो कोरोना बहुत थोड़ों को हुआ है इसके मुकाबले में। तो कोई 10-11 लाख इफेक्टेड बताए जाते हैं, उसमें से कुछ दुनिया से चले गए, तो ये बताए जाते हैं 15-16 लाख बताते हैं। लेकिन दुनिया इस वक्त कोरोना कर रही है। अब कोई बोले कि यार अब भाई मेरे को कोरोना नहीं है, तो अल्लाह का शुक्र है वो कोरोना नहीं है, लेकिन दुनिया में कोरोना है तो सही ना, इसका प्रॉब्लम तो है ही। तो यही चीज़ें होती हैं कि लोगों के घरों में जब नहीं घर में बैठते थे तब लड़ते थे, अब तो घरों में बैठ के क्या हाल होता होगा। अल्लाह आपकी मोहब्बत सलामत रखे। ज़ाहिर है कि हर घर में ना लड़ाई होती है, ना हर घर में झगड़ा होता है, ना घर में सास बहू के झगड़े होते हैं, ना घर में मियाँ बीवी लड़ रहे होते हैं। बल्कि हो सकता है कि बाद ऐसे घर में हों कि जिनकी औरतों के सुकून के दिन आ गए होंगे, चलो शुक्र है अल्लाह का, हमारे मतलब ये घर वाले घर में आए तो सही, बैठे तो सही, को वक्त तो मिला उनको वक्त मिला होगा। तो ये अपनी जगह पर है, एक दूसरे को समझने का मौका मिला होगा। मगर इसमें ये भी तो है ना कि अब तो कितने वर्षों तो कहाँ थे कि अब लोग आपको एक दूसरे को समझने के लिए लॉकडाउन की क्यों मदद लेनी पड़ी भाई। तो ये भी है। तो ये पहलू को भी गौर करें यार, चलो इस बहाने, ये कोई बहाना अच्छा थोड़ी है कि लॉकडाउन का बहाना मिल गया, हर इतवार छुट्टी होती है, हमारे हफ्ते में छुट्टी होती है। तो ऐसा लगता है कि इतनी सारी चीजें समझ आई हैं कि सुकून और राहत वाला लॉकडाउन तो साल में एक आध बार छोटा मोटा होना चाहिए। मतलब तकलीफ वाला है, ये तो टेंशन वाला है, लेकिन इतनी सारी चीजें क्लियर हुई हैं कि ऐसा लगता है कि शायद सालाना नहीं, इतने डर खौफ के बावजूद लोग घरों पर नहीं बैठे। यानी ऐसा अजीब हाल है, कुछ समझ नहीं पड़ती कि ना मुकम्मल बंद है ना मुकम्मल खुला हुआ है। कहते हैं कि भाई घर में रहो ताकि ये वायरस पर काबू पाया जाए। अच्छा, एक तादाद जो घर में है ही नहीं, तो कहा जाता है कि इनके घर से निकलने से वायरस पर काबू कैसे पाएंगे। अतः जो घर पर बैठे हुए हैं, जो उसूल पर अमल करने की कोशिश कर रहे हैं, ये इंतज़ार में है कि ना जाने कब लॉकडाउन ख़त्म हो कि भाई अब घर में कब तक बैठे हैं। और एक तबका कहता है कि भाई ये जो घर से निकले इनकी वजह से ये वायरस फैल रहा है। तो ये जो भी बातें हो रही हैं, ठीक है ना, तो अब इन तमाम तर बातों में आखिर पब्लिक को सोल्यूशन क्या मिलेगा, हल क्या मिलेगा कि मतलब जो घर में बैठे हैं वो घर में बैठे रहेंगे, जो बाहर निकल रहे हैं वो बाहर निकलते रहेंगे, जो बेरोज़गार हैं उनके बेरोज़गारी का क्या होगा, जो दिहाड़ी पर काम करते हैं उनकी दिहाड़ियों का क्या होगा। यानी इतनी अनस्टेबिलिटी है सोचों में, तबीयतों में, अच्छा बात मानने में या नाफिज करने में, नाफिज करवाने में कोई एक स्टेबिलिटी नज़र नहीं आ रही। तो ये एक कंटिन्यू कन्फ्यूज़न है। आप दुआ करें, मैं भी दुआ करता हूँ, नाज़रीन भी दुआ करें कि कोई एक अच्छी सी सूरत बन जाए, आफियत वाली, राहत वाली और शरीयत मुतहरा को जो पसंद आ जाए। आमीन, आमीन, ऐसी को सूरत बन जाए कि जिससे मतलब के हालात हमारे मतलब कंट्रोल में आ जाएं और ये इस मुसीबत से हमारी नजात मिल जाए और लोग मामूल की ज़िंदगी जो
ایک ہے اس کے مطابق چل پڑے. آمین. بس یہ مطلب میں تو یہ کنفیوز ہوں, میں واقعی کنفیوز ہوں کہ یار یہ ہوگا کیا. کوئی بولا میں تو گھر کے باہر ہوں, دن کو تو رش ہوتا ہے, ٹریفک بھی ہے. اب اپنے بولے گا یار یہ کوئی سناٹا. اب ہم جیسے لوگ جو بالکل کل بھی لاک ڈاؤن میں تھے ایک طرح سے, آج بھی لاک ڈاؤن میں ہی ہیں. ہماری زندگی گھر سے فیضان مدینہ سے گھر 2-4-5% ہمارا ویسے گھر سے نکلنا ہوتا ہے ویکلی یا منتھلی بیس پر. اب تھوڑا زیادہ جدول بن گیا ہے, لیکن جو لوگ گھروں کو بیٹھ گئے. ہمارا نہیں بولو, آپ کا بولو, ایسا تو نہیں کرو. ہاں چلو میرا بول دیتا ہوں, آپ کا تو کچھ زیادہ ہی ہو گیا مسئلہ حل. ٹھیک ہے, اب آپ کا تو 3 مہینے کی آواز آ رہی ہے, اس کو 3 مہینے کے لیے بٹھاؤ. لیکن انشاءاللہ آپ سے اکیلے میں آپ سے بات کریں گے. اب دیکھو لائیو چھوڑو گے تو لائیو جواب ملے گا, اس میں بڑی احتیاط کے ساتھ چلنا پڑے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو اب یہ کہ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ کوئی ایسی صورت بنا لیں کہ عبدالحبیب بھائی یہ سوسائٹی کا ہوگا کیا. یعنی میں خود کنفیوز ہوں کہ کوئی مطلب سمجھ نہیں آ رہی کہ گھر میں بیٹھنے والے زیادہ ہیں کہ گھر سے باہر نکلنے والے زیادہ ہیں. اور اگر مطلب اصل مسئلہ یہ کہ لوگ ابھی تک تو سیریس ہی نہیں ہو رہے, لوگوں کو یہ سمجھ نہیں پڑ رہی ہوا کیا ہے. دیکھیں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ دنیا میں ایک ہی ملک ہے جو کلیئر ہوا ہے اس چیز سے, جس نے لاک ڈاؤن باقاعدہ ختم کیا ہے, وہ ہے چائنا. اور اس نے لاک ڈاؤن ختم کیوں کیا کہ اس نے پراپر لاک ڈاؤن لگایا. ہماری قوم تو آدھا تیتر آدھا بٹیر کے حساب سے چل رہی. وہی والی بات ہے کہ کچھ لوگ گھر میں بیٹھے انتظار کر رہے ہیں کہ باہر کب نکلیں گے, کچھ لوگ پہلے ہی باہر ہیں. تو یا تو شارٹ ٹرم پین اٹھا کر لانگ ٹرم گین کیا جاتا. اب وہی آپ والی بات ہے, اللہ ہی کرم کر دے اور کوئی راحت و عافیت والی صورت بنا دے. کرم ہی ہے, اس نے بچایا ہوا ہے اور وہ بچا کر رکھے. میں تو یہ عرض کروں گا کہ وہ اصول و قوانین جو شریعت مطہرہ سے نہیں ٹکراتے, اس پر عمل کرتے ہوئے ہم اپنے لیے اور دوسروں کے لیے بھلائی اور عافیت کا راستہ بنانے کی کوشش کریں. یہ میری درخواست ہے. اور اس میں مطلب کہ 2 جگہیں عبدالحبیب بھائی بتائی جاتی ہیں کہ جہاں بندہ پریشان نہیں ہوتا. خاص طور پر دیکھیں مساجد, عبادت, یہ سب اپنی جگہ پر ایک اس کی تو مستثنا موجود ہے, اس کی تو کوئی بات ہی الگ ہے. مکے میں پہنچے, مدینے میں پہنچے, کعبے کے سامنے حاضر ہیں, مدینہ پاک میں روزہ انور پر حاضر ہیں, اس کی تو اپنی کیفیات ہیں. لیکن ایک ورلڈ وائڈ ایک جرنل پوائنٹ آف ویو پر ایک جملہ کہا جاتا ہے کہ 2 جگہیں ایسی ہیں کہ جہاں بندہ پریشان نہیں ہوتا یا کم ہوتا ہے, وہ لائبریری ہے یا لیبورٹری ہے. 2 جگہیں ہیں, لائبریری یا لیبورٹری. کیوں؟ وہاں آدمی ہمیشہ بزی رہتا ہے, لائبریری میں پڑھتا رہتا ہے, لیبورٹری میں تحقیق کرتا رہتا ہے. تو مصروفیت جو ہے نا, یہ پریشان ہونے سے بچاتی ہے. جب آپ اپنے آپ کو مصروف رکھیں گے تو آپ کی پریشانی آپ کی طرف کم سے کم رخ کرے گی, کیونکہ آپ کے پاس دھیان ہی نہیں ہے. پریشانی آ کر کھڑی بھی رہے گی تو آپ کو منہ اٹھا کر دیکھنا ہی نہیں ہے پریشانی کا کہ یار تو آئے کی طرف سے کوئی دروازہ بجا کر چلی جاتی ہے اور آدمی اپنے کام میں بزی رہتا ہے. لہٰذا جو بھی ہیں, جب تک اللہ نے منظور کیا ہوگا تب تک یہ سارے معاملہ چلیں گے, اور ہم کو چلنے بھی اللہ کی رضا پر ہمیں راضی رہنا چاہیے. لیکن یہ کہ اپنے آپ کو گھر میں بھی ہر جگہ بزی رکھیں اور اپنے کاموں کو مینیج کر لیں کہ کن کن کاموں میں آپ کو بزی رہنا ہے. انشاءاللہ تعالی بہت فائدہ ہوگا. آج بھی میں نے عرض کیا ہے, مدنی چینل پہ بھی کہا ہے, دوبارہ میں عرض کر دیتا ہوں کہ اپنے عبادتوں کے, تلاوتوں کے, اوراد و وظائف کے جدول بنا لیں اور اس کے مطابق ڈھلیں, تاکہ جو مسنگ اب تک ہماری زندگی میں رہی, یعنی ہماری زندگی میں جو بڑی مسنگ ہے نا, وہ پیسہ نہیں ہے, وہ کاروبار, کام کاج, روزگار نہیں ہے, وہ دن رات لگے ہوئے اس کے. ہماری زندگی کی سب سے بڑی مسنگ عبادت ہے, اللہ کو راضی کرنے والا کام ہے. اور فرض علم ہم نہ سیکھ سکے, یہ بہت بڑی مسنگ ہے. اور اس مسنگ کو دور کرنے